अस्सलाम वालेकुम। मैं अयाज बाज़ई। कल मोहसिन दावड़ नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट के चेयरमैन को कोयटा से इस्लामाबाद निजी परवाज़ के ज़रिए वापस भेज दिया था। और उसकी वजह ये थी कि उन्होंने चमन में जो प्रोटेस्ट चल रहा है, चमन में जो धरना चल रहा है, उसमें शिरकत करनी थी। और उस शिरकत से रोकने के लिए उनको वहाँ पे तो भेज दिया, लेकिन अभी रिसेंट डेवलपमेंट या रिसेंट खबर जो आई है कल रात की, कि मौलाना हिदायतुर रहमान जो गवादर में हक दो तहरीक के सरबराह है, उनको भी नज़रबंद कर दिया है अपने घर में। उनको घर से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है। उसकी वजह ये है कि वो चमन में जो है वो जो प्रोटेस्ट चल रहा है उसमें शिरकत के लिए इरादा रखते हैं, या उन्होंने ऐलान किया था कि वो चमन में जाएंगे और उनके साथ बैठ के इजहार यकजहती दिखाएंगे उनके लिए। तो उनको भी नज़रबंद कर दिया। अब चमन में है क्या? चमन में हो क्या रहा है? अभी चमन वाले तो कोई एलियंस नहीं आए हुए हैं, चमन के लोग ही है। वो क्या मांग रहे हैं गवर्नमेंट से? तो वो उनके मुतालबात जो है वो कोई रॉकेट साइंस नहीं है जिसको नहीं माना जाता, या उनके मुतालबात ऐसे नहीं है जो गवर्नमेंट जो है वो उसको मान नहीं सकती। तो मुतालबात उनके सिंपल है कि ये जो पासपोर्ट का या तज़किरा जो सिस्टम है, वीज़ा जो सिस्टम है जो लाया जा रहा है अब, या लेके आ गए हैं गवर्नमेंट वाले, या गवर्नमेंट की तरफ से निगरान गवर्नमेंट, याद रहे निगरान गवर्नमेंट जो है वो ये पॉलिसी लेके आई है, वन डॉक्यूमेंट रिजीम पॉलिसी, जिसकी बुनियाद पर आप पासपोर्ट के बगैर या वीज़ा लगाए बगैर आप यहाँ से अफगानिस्तान नहीं जा सकते और अफगानिस्तान से यहाँ नहीं आ सकते। अब इसके अलावा जो दूसरा मुतालबा है उनका, वो ये है कि अफ़गान रिफ्यूजीज़ के साथ जो हो रहा है, जो अफ़गान रिफ्यूजीज़ के साथ गवर्नमेंट की तरफ से एक गैर इंसानी सलूक या एक अफ़सोसनाक अमल जो उनके साथ रवैया रखा गया है जो, तो उसको जो है वो ख़त्म किया जाए। और इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है इन 2 मुतालबात में। इसके अलावा और छोटे-मोटे मुतालबात होंगे कि उनके लिए जो पैसे पैकेजेज़ ऐलान किए गए थे वो दोबारा दिए जाए वग़ैरह-वग़ैरह। अब इन 2 मुतालबात को गवर्नमेंट जो है वो अना का मसला बना लिया हुआ है, और अना के मसले को बनाकर इन लोगों ने मोहसिन दावड़ को इस्लामाबाद भेज दिया है, और मौलाना हिदायतुर रहमान को जो है वो गवादर में अपने घर के अंदर नज़रबंद कर दिया है। अब चमन का, या चमन से पहले अगर हम पाकिस्तान के अंदर जो बॉर्डर्स के एरिया है या बॉर्डर्स के इलाकों में रहने वाले लोगों की बात करें, और उसके साथ साथ जो हमारे हमसाए हैं उनके ऊपर अगर हम बात करें, तो हमें यही मिल रहा है कि चाहे वो गिलगित में चाइना के साथ बॉर्डर हो, वहाँ पे इसी तरह के एहतजाज चल रहे होते हैं रियासत के खिलाफ, या चाहे वो हक दो तहरीक हो जिसका मैंने बताया है मौलाना हिदायतुर रहमान सरबराह है, उसके हवाले से बात करें, तो वो ईरान बॉर्डर से लगता है, वहाँ पे भी लोगों का यही हाल है। और या अभी रिसेंटली जो चमन में हो रहा है, जो प्रोटेस्ट हो रहा है जिसका 20वां दिन है आज, तो वहाँ पे भी लोगों का यही एहतजाज चल रहा है। और इसके अलावा अगर हम इसके बॉर्डर के उस पार देखें, यानी हमसायों को देखें, तो हमारे ताल्लुकात या रियासत के लेवल पे जो है वो हमारे किसी हमसाये के साथ ताल्लुकात भी ठीक नहीं है। चाहे वो हम अफ़गानिस्तान के हवाले से बात करें, ईरान के हवाले से बात करें, इंडिया के हवाले से बात करें, और अब अगर हम चाइना के हवाले से बात करें, तो वो भी हमसे खुश नहीं है। उसकी वजह ये है कि हमारी तरफ से जो पॉलिसीज़ बनती है, या हमारे जो यहाँ पे निगरान सेटअप आके एक फ़र्द की ख्वाहिश पर या एक फ़र्द के कहने पर वो इस तरह की पॉलिसीज़ बनाएगा, तो लाज़मी सी बात है फिर उसके असरात जो है वो इसी तरह होंगे जिस तरह अब चमन में लोग वहाँ पे लोग बाहर निकले हुए हैं। अब चमन की अगर हम बात करें, तो चमन की टोटल आबादी जो है वो 4 लाख 60 और 70 लाख 70,000 के दरमियान है। और अभी आपके जो रियासत के सिक्योरिटी ऑफिशियल्स के मुताबिक, जब यानी 31 अक्टूबर से पहले-पहले की बात है कि रोज़ाना की बुनियाद पर 20,000 के करीब लोग यहाँ से वहाँ जाते थे और वहाँ से यहाँ आते थे, 20,000 के करीब। अब अगर चमन की आबादी का रेशियो यानी 4 लाख 60-70 हज़ार के बीच के लोग जो रोज़ाना की बुनियाद पर 20,000 वहाँ पे जा रहे हैं, तो इसका रेशियो तकरीबन 70 से 80% बनता है कि वो और उनका जो रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी है, या जो उनकी कमाई है, या जो उनका रोज़गार है, वो सारा जो है वो बाबे दोस्ती के ऊपर है। अब आप इस बाबे दोस्ती के ऊपर पासपोर्ट का सिस्टम लाना चाह रहे हो, तो कम से कम इनके साथ तो कंसल्ट करें ना। रियासत जो है वो
ان کے ساتھ بیٹھے، ان کے مسائل تو سمجھے کہ یہ کیا چاہتے ہیں یا ان کے اوپر کیا افیکٹ ہو سکتا ہے اس کا۔ اور دوسرا اس کے علاوہ جو ہسٹوریکل یا پولیٹیکل پرسپیکٹو ہے ڈیورنڈ لائن کے حوالے سے اس علاقے کے لوگوں کا، یا جدھر جدھر یہ ڈیورنڈ لائن چل رہا ہے وہاں پہ لوگ جدھر جدھر رہ رہے ہیں ان کا، اور نیشنلسٹ پالیٹکس جو ہو رہی ہے پاکستان میں، خاص کر پشتون بیلٹ میں، وہ چاہے بلوچستان کی ہو یا خیبر پختونخوا میں جو نیشنلسٹ پارٹیز ہے، ان سے کم موقف لے کے یار ہم اس طرح کی پالیسیز لا رہے ہیں، یہ ایک ڈیورنڈ لائن ہے، اس کو افغانستان کی گورنمنٹ تسلیم نہیں کرتی اور ہم اس کے اوپر پاسپورٹ کا نظام لا رہے ہیں، تو اس کو تو کم سے کم ایک بار ان کے ساتھ، نیشنلسٹ پارٹیز کے ساتھ کنسلٹ کرنا چاہیے، ان کے لوگوں کے ساتھ جو بارڈر کے ساتھ ہو رہے یا جو ان کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے اس لائن کے اوپر، ان سے پوچھے اور گورنمنٹ آف افغانستان سے اس کے اوپر بات کرے، پھر جا کے جو ہے وہ آپ اس طرح کی ایک پالیسیز بنائیں۔ تو افغانستان کی گورنمنٹ تو ابھی بھی اس کو جو ہے وہ ڈیورنڈ بارڈر نہیں تسلیم کر رہا، وہ تو کہہ رہا ہے یہ جو ہے صرف اور صرف ایک لکیر ہے اور نفرت کی لکیر ہے جو پشتونوں کے درمیان جو ہے وہ لگائی گئی ہے ایک انگریز کی طرف سے، تو آپ اس کا تو کوئی جواب نہیں ہے۔ اور انہوں نے جب سائن کیا ہے اس میں انہوں نے آرٹیکل 51 اور آرٹیکل 52 دونوں کو ریووک کیا ہے، اس کو جو ہے وہ نہیں مانا، اور اس آرٹیکل 51 اور 52 میں وہ سمپل اور واضح الفاظ میں لکھا ہوا ہے کہ یہ ٹریٹی جو ہے یہ نلیفائی ہے، جو امیر عبد الرحمن نے کی تھی، کہ یہ جو ٹریٹی ہے وہ ایک تھریٹ میں یا ایک فورس کے ذریعے جو ہے وہ ان سے کروائی گئی تھی، تو گورنمنٹ نے آپ کی یہ ڈیورنڈ لائن کو تسلیم نہیں کیا گیا، وہ تو اس کو سمپلی یہی کہتے ہیں کہ یہ ایک نفرت کی لکیر ہے اور اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو۔ دوسرا اس کا کلچرل یا سوشل پرسپیکٹو اگر دیکھے تو ابھی لوگ سجاگ کی طرف سے ابھی ایک سٹوری آئی تھی، اس میں ایک بندے کی 150 ایکڑ کی زمین ہے، 150 ایکڑ کی زمین ہے اور اس کا 100 ایکڑ جو ہے وہ لائن کے اس طرف ہے اور 50 ایکڑ اس طرف ہے، تو وہ 100 ایکڑ پہ جو ہے وہ اپنی زمینداری کر رہا ہے، ایگریکلچر پرسپیکٹو یا ایگریکلچر پرپز کے لیے جو ہے وہ یوز کر رہا ہے اس کو، تو اب وہ پاسپورٹ لے کر پانی چیک کرنے جائے گا وہاں پہ، پاسپورٹ لے کر اس کا میوہ چیک کرنے جائے گا گھنٹے گھنٹے کے بعد کہ بھائی اس کا جو ہے وہاں پہ کوئی مسئلہ تو نہیں ہو گیا، پانی کی بند جو ہے وہ تو نہیں ٹوٹی، یا کوئی اس طرح کا اور جو مسائل جو عام طور پر ایگریکلچر فیلڈ میں جو ہے وہ ہوتے ہیں، تو وہ پاسپورٹ لے کر گھنٹے گھنٹے کے بعد وہ ساری چیزیں چیک کرے گا۔ یا اس کے علاوہ ایک فیملی ہے جس کا قبرستان جو ہے وہ ڈیورنڈ لائن کے اس سائڈ پہ ہے اور گھر ان کا اس سائڈ پہ ہو، خدا نخواستہ ان کے گھر کوئی موت ہوتی ہے تو وہ پہلے جنازہ کرنے کے لیے جو ہے وہ ڈیورنڈ کے اس سائڈ پہ آئیں گے، پھر ڈیورنڈ کے اس سائڈ پہ جائیں گے دفنانے کے لیے، تو اس چیزوں کو جو ہے وہ سمجھنے کی کوشش کرے کہ یہ اتنی عام بات نہیں ہے کہ آپ نے ایک اعلان کر دیا ہے، ایک میٹنگ میں آپ بیٹھ گئے ہو تو آپ نے کہہ دیا ہے کہ بھائی اب پاسپورٹ نظام لے آؤ تو بس اس کا جو ہے وہ امپلیمنٹیشن ہوگی، ان کے ساتھ بیٹھے، ان کے اثرات جو ہے وہ بہت سیریس ہے، اور یہ آج ان کا 20واں دن ہے اس پروٹیسٹ کا، اور یہ اگر اسی طرح اگنور کرتے رہا ریاست ان کو، یا اسی طرح ان کے اوپر جو ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے لوگ آ رہے ہیں ان کو اسی طرح روکنے کی کوشش کی، تو یہ وائلنس کی طرف جائیں گے، تو جب یہ وائلنس کی طرف جائیں گے اور ریاست بھی ان کے اوپر وائلنس کرے گی، اور مہاتما گاندھی کہتے ہیں کہ وائلنس جو ہے وہ شروع میں اس کے جو ریزلٹس ہیں وہ اچھے لگتے ہیں انسان کو کیونکہ وہ انسٹنٹ آ رہے ہوتے، لیکن اس کے لانگ ٹرم، یعنی جو لانگ ٹرم اس کے ریزلٹ ہوتے ہیں وہ خطرناک ہوتے ہیں اور وہ برداشت کے قابل نہیں ہوتے، البتہ جو شارٹ ٹرم والے جو ریزلٹس ہیں وہ ٹیمپرری ہوتے ہیں اور اچھے ہوتے ہیں، لہٰذا ریاست کو اس چیز پر سوچنا چاہیے، اور نگران سیٹ اپ کے پاس کم سے کم اس چیز کا اختیار نہیں ہے کہ وہ اس طرح کے فیصلے کر سکے جس طرح افغان مہاجرین کے حوالے سے بھی کیا ہے، جس کی بنیاد پر پاکستان کے اندر ریاست کو اور دنیا میں جو ہے وہ ایک امبیرسمنٹ کا سامنا کرنا پڑا۔